बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आप लोगों के दुखी सवाल और दुखी हालात सुन के वैसे तो होना ही चाहिए कि बंदा भी दुखी हो जाए। आज सुबह नमाज फ़जर के बाद जब मैं घर वापस आया तो आके मैंने स्क्रॉल करना शुरू किया तो हमारे दोस्त हैं लम्ज़ में मुदस्सिर शेख, वहाँ के रेडियो को देखते हैं। बहुत ही कमाल आदमी हैं, जर्नलिस्ट भी हैं, मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स में उन्होंने काम किया। तो उन्होंने एक गज़ल के कुछ अशार ढूंढ के लिखे। जब पढ़ते पढ़ते मेरा ख्याल है कि जो उस पर मैंने कमेंट किया मैं आपको वो बताना चाहता हूँ, लेकिन उससे पहले उस गज़ल के दो शेर आपको। कोई फरियाद तेरे दिल में दबी हो जैसे, और तूने आँखों से कोई बात कही हो जैसे, जागते जागते एक उम्र कटी हो जैसे, और जान बाकी है मगर सांस रुकी हो जैसे। अच्छा, जिस लम्हे मैंने पढ़ा तो बेख्तियार, चूँकि ये जगजीत सिंह की गज़ल है, मैंने सुनी हुई है, तो मैंने नीचे उनको जो उनके दोस्तों के कमेंट आ रहे थे वो मैंने लिखा कि ये गज़ल जब भी सुने तो आंखें बंद करके सुनिए, और उदास महसूस करने का एक अपना ही लुत्फ़ है। जिन गरीबों के महबूब किस्म की चीज़ें बिछड़ी हों, खो जाती हों और कहीं और ब्याही जाती हों, तो आम तौर पे भीगे मौसम में आँखों को भुगोने का ये बहुत अच्छा। अगर आपको याद हो तो बहुत साल पहले एक फ़िल्म आई थी, उसमें ये गाना था, यानी इसमें उन्होंने हीरो हीरोइन के पस मंज़र में ये लगा दिया था। अच्छा, अब मैं आपको बताऊं कि अभी कुछ देर पहले उनका मैसेज आया और उन्होंने लिखा कि वैसे तो जो क्लिप था वो सिर्फ़ एक शेर का था। एक लम्हे में सिमट आया ज़िंदगी का सफ़र, और ज़िंदगी तेज़ बहुत तेज़ चली हो जैसे। सुबह फजर के वक्त इस किस्म का शेर सुनने के बाद ज़िंदगी बस मुख्तसर थी और अमाल नाकाफ़ी से लगे। बाद में आपके कमेंट ने ध्यान दूसरी तरफ मबजूल करा दिया। पहले अब्बा जी और बाद में जमीयत की वजह से जो नाकर्दा, नामुकम्मल और अधूरी मोहब्बतें थीं वो सारी की सारी एक एक करके याद आने लगी। अच्छा, ये जो यूँ समझें कि लम्हा होता है। अच्छा, जिस लम्हे मैंने अपने बेड पे बैठे ये शेर पढ़ा तो मेरी वाइफ उस वक्त वो भी उठी हुई थी, तो उन्होंने मेरा मोबाइल मुझसे ले लिया और लेने के 1 सेकंड या 2 सेकंड के बाद उन्होंने मुझे एक यूँ समझे अल्लाह जाने कहाँ से उसने निकाला, और निकाल के वो क्लिप उन्होंने मुझे दे दिया। ये था वो क्लिप, अभी तो सुनिए और महसूस कीजिएगा। ये लड़का बाद में नहीं किसी हीरो के तौर पे नहीं इस्टेब्लिश हुआ। मैंने सोचा आप को बात कही हो जैसे। ओके, अच्छा, 2 चीज़ें हैं जो इनफैक्ट इसके हवाले से मुझे लगता है कि हमें करनी चाहिए। एक तो ये कि ज़िंदगी में आपके दोस्त और प्यारे ये ज़रूर होने चाहिए, और दिलदार किस्म के होने चाहिए कि जिनके साथ मतलब सारा वक्त आप बागड़े बिल्ले बन के मुँह फैला के ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। यानी आप हर लम्हे सीरियस रहो तो ये एबनॉर्मल ज़िंदगी है। ज़िंदगी में आपको कभी कभी आपकी आंखें नम भी होती हैं, कभी आपको हंसी भी आती है, कभी आपको दुख भी होता है। मेरे रब ने ये एक पैकेज है ज़िंदगी का दिया, और जिनके पास बहुत अच्छे दोस्त होते हैं, मोहब्बत करने वाले, केयर करने वाले, यानी एक जुमले का भी ख्याल करने वाले, तो आपको अच्छा लगता है। उससे अच्छा आपको लाइफ जो पार्टनर है वो बहुत अच्छा मिलना चाहिए। यानी आप सोचिए, मेरी अहलिया ने जो ये हरकत फरमाई
تو یہ تو دل موہ لینے والی حرکت ہے، اور وہ نہیں جانتی تھی کہ مجھے یہ کتنی پسند ہے، چونکہ ویسے تو شعر ہی مجھے اس وقت ہانٹ کر رہے تھے، لیکن جو اس نے مجھے ساتھ اس کو نکال کے دیا تو مجھے وہ لمحہ بھی اچھا لگا۔ اب تیسری بات میں جو آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو زندگی میں چھوٹی چھوٹی خواہشیں دبی ہوتی ہیں اور آنکھوں سے نکلتی ہیں اور بعد میں حسرت ہوتی ہے، یہ بہت تنگ کرتی ہیں۔ اگر وقت پہ چیزیں ہو جائیں تو، اور وقت پہ انسان ان کی ریمیڈی بھی کر لے، ٹھیک بھی کر لے۔ میرے پاس اکثر لوگ تو اپنے ذاتی جو میاں کے ساتھ مسائل اور اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں جس میں بلیم آتا ہے، ایک دو دفعہ ایسی لڑکیاں بھی آئیں کہ جنہوں نے یہ کہا کہ ان سے غلطی ہو گئی، اور غلطی یہ ہوئی کہ انہوں نے اپنے میاں کو پمپ کیا یا اس کو اریٹیٹ کیا اور اس کے کانوں میں مسلسل زہر ڈالا اپنی ساس کے خلاف۔ تو میاں نے یہ کیا کہ اپنی ماں کو الگ گھر لے کے دے دیا، وہاں میڈ رکھ دی اور خود وہاں ریگولر جانا شروع ہو گیا، 7 بچوں کو لے جاتا۔ اب 2-3 بچوں کے بعد جب آپ اس طرح کی حرکت فرمائیں، اور میں نے ان خواتین کو جو جملہ کہا کہ یہ جو شوہر کو سجدہ والا معاملہ کہا گیا نا، کہ اگر ہوتا تو شوہر کو ہوتا۔ آپ سوچئے کہ آپ کے میاں نے آپ کا دل رکھنے کی خاطر جو اس نے اپنے دل پہ بوجھ لیا، جو اس کو تکلیف ہوئی، وہ اتنی زیادہ ہے کہ اس نے آپ سے لڑائی نہیں کی، اور اس نے پورا ایک گھر اپنی ماں کے لیے الگ وقف کر دیا۔ اس میں اب بچوں کو بھی لے کے جائے گا، اس کا ظاہر اخراجات بھی کرے گا، خود بھی ٹائم دے گا، لیکن وہ کبھی آپ سے نہیں کہے گا کہ تم میرے ساتھ چلو۔ تو اس نے کہا یہی تو دکھ ہے کہ وہ جاتا ہے، میرے بچوں کو لے کے جاتا ہے، بعض دفعہ وہ رات وہاں رہ پڑتے ہیں، اور مجھے اب شرمندگی ہے۔ تو اس لمحے میں نے اسے ایک پرانا، آئی ڈونٹ نو کس نے یہ پہلی دفعہ کہا ہوگا کہ اگر بیٹیوں کو یہ موقع ملتا، عام طور پر بیٹوں کے پاس ماں باپ ہوتے ہیں، تو اگر بیٹیوں کے پاس یہ حق ہوتا کہ اپنے ماں باپ کو رکھیں، سنبھالیں، کیئر کریں، تو کوئی ماں یا باپ اولڈ ہوم میں نہ جاتا۔ یعنی اٹ شوز کہ بیٹی بہت لونگ ہوتی ہے، بیٹی بہت کیئرنگ ہوتی ہے۔ تو میں نے اسے کہا کتنا ظلم ہے کہ وہی لونگ اور کیئرنگ لڑکی دوسرے کی ماں کے لیے دل بند کر لیتی ہے۔ یعنی جتنے یہ اولڈ ہومز ہیں جس میں بیچارے بوڑھے مرد اور عورتیں جاتے ہیں، یہ بھی بیٹیوں کی وجہ سے ہی جاتے ہیں، پر وہ بیٹیاں کسی اور کی ہوتی ہیں، اور انہیں اس لمحے وہ اپنی ماں نظر نہیں آتی، انہیں اس لمحے ان سے لڑنا ہوتا ہے، انہیں اس لمحے ان سے دوری اختیار کرنی ہوتی ہے، انہیں اس لمحے اپنے مرد پہ پورا قبضہ کرنا ہوتا ہے۔ مرد پہ، اس کے جسم پہ آپ نے پورا قبضہ کر لیا، روح اس سے کہیں اور چلی گئی، تو آپ کے پاس خالی پھونک بچتا ہے۔ پھر آپ بیٹھ کے اس طرح کی دردیلی غزلیں گائیں اور شعر سنیں اور آنسو بہائیں، جسے کہتے ہیں نیر بہائیں، اس کا کیا فائدہ؟ زندگی میں کچھ لمحے ایسے آتے ہیں کہ جب آپ کو ذرا سا یوں کر کے سوچنا ہوتا ہے کہ میری ماں ہو، میرا باپ ہو تو میں کیا کرتی، اور دوسرے کی ماں ہے، دوسرے کا باپ ہے، اور اس کے لیے جو زہر لہجے میں آ جاتا ہے، لفظوں میں آ جاتا ہے، وہ پورا زہر آپ کی زندگی کو زہریلا کر دیتا ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔